बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन खान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एहसन खान पे खुश आमदीद। एजुकेटर्स कंप्यूटर साइंस के लिए जो हमने प्रिपरेशन का एक आगाज़ किया है, पिछली वीडियो में मैंने आपको एक लिस्ट शेयर की थी और मैंने इसमें बताया था कि हम कौन कौन से सब्जेक्ट्स तैयार करेंगे इस टेस्ट के लिए। तो उसमें से मैंने स्टार्ट लिया है बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर साइंस से, और इसमें आज के लेक्चर में जो मैं आपको चीज़ें प्रोवाइड करने लगा हूँ, ये जो बहुत बेसिक किस्म की चीज़ें आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई होंगी, आपको इस बारे में नॉलेज होगा, लेकिन इसमें कुछ ऐसे कुछ छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जिनको रिवाइज़ करना ज़रूरी होता है। क्योंकि जो पीपीएससी का आपका जो पेपर आएगा उसमें एक तो वो सब्जेक्ट्स जो मैंने आपसे एक लिस्ट शेयर की है जो कि ग्रेजुएशन लेवल के हैं, उनके साथ साथ ही आपको मैट्रिक की और इंटरमीडिएट की कंप्यूटर साइंस की जो बुक है उसका नॉलेज होना चाहिए। तो आज की ये जो सीरीज़ है उसका पहला लेक्चर उसी में से मैंने कंपोज किया है, तो स्टार्ट करते हैं। इसको मैंने टाइटल दिया है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। सबसे पहले मैं यहाँ पे डिफ़ाइन करता हूँ व्हाट इज़ कंप्यूटर। ए कंप्यूटर कंसिस्ट ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से आप बखूबी वाकिफ़ होंगे। हार्डवेयर एक मशीन होती है जिसको हम टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, छू सकते हैं, और सॉफ्टवेयर एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होती है, प्रोग्राम होता है जिसको हम उसमें इंस्टॉल करते हैं उस अपने हार्डवेयर पे उसको फंक्शनल बनाने के लिए। उसमें जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन दी होती हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग वो चलती है। इसके बाद है प्रोग्राम इज़ नोन एज सॉफ्टवेयर, और जो कंप्यूटर वर्ड डिराइव हुआ है वो कंप्यूट से, जिसका मतलब होता है कैलकुलेट करना। इसके बाद सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के बारे में कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ जो कंप्यूटर को ऑपरेट करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, और हार्डवेयर एक फ़िज़िकल कंपोनेंट होता है और उस पर ऑपरेट करने वाला सॉफ्टवेयर हम जो यूज़ करते हैं जो उसको रनिंग कंडीशन में लेके आता है। और फिर हार्डवेयर कैन नॉट परफॉर्म एनी टास्क विदाउट सॉफ्टवेयर। ए कंप्यूटर बिकम्स यूजफुल इन कम्बिनेशन ऑफ बोथ ऑफ दीज, कि हार्डवेयर अकेला कुछ नहीं है, सॉफ्टवेयर अकेला कुछ नहीं है, दोनों कंबाइन होकर एक फंक्शनल कंप्यूटर बनाते हैं। फिर उसके बाद आता है कि अगर सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो उसको हम जब दुरुस्त करते हैं, सही करने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए एक टर्म यूज़ की जाती है डिबग। और अगर किसी हार्डवेयर कंपोनेंट में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हम रिपेयर करते हैं, और अगर सॉफ्टवेयर रिपेयरेबल नहीं होता तो उसको हम री इंस्टॉल करते हैं। हमारे पास जो उसका बैकअप पड़ा होता है उससे हम दोबारा इंस्टॉल कर लेते हैं। लेकिन हार्डवेयर के केस में अगर बात की जाए तो अगर वो रिपेयरेबल नहीं है तो हम उसको रिप्लेस करते हैं। फिर उसके बाद आते हैं डेटा। ए कलेक्शन ऑफ रॉ फैक्ट्स एंड फिगर इज़ कॉल्ड डेटा। अब ये रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या होते हैं? जो हम डेटा कलेक्ट करते हैं जिसको अभी हमने प्रोसेस नहीं किया होता उसको डेटा कहा जाता है। रॉ डेटा, रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स कहा जाता है, और ये डिफरेंट सोर्सेज से हम कलेक्ट करते हैं। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के रॉ फैक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि कोई नंबर्स, करैक्टर्स, सिम्बल्स, पिक्चर्स या कोई और चीज़ भी हो सकती है। फिर इसके बाद जब हम डेटा को या रॉ फैक्ट्स को प्रोसेस करते हैं, वो प्रोसेस होने के बाद ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन हमें दे रहे होते हैं, तो उस चीज़ को हम कहते हैं इंफॉर्मेशन। द प्रोसेस डेटा इज़ इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन इज़ ऑर्गेनाइज्ड एंड प्रोसेस डेटा। ये मैंने आपके सामने एक डायग्राम शो की हुई है जिसको हमने रॉ फैक्ट्स में डेटा इनपुट दिया है, प्रोसेस किया है, और फिर उसके बाद जो हमें रिजल्ट्स मिले हैं वो एक ऑर्गेनाइज्ड इंफॉर्मेशन हमें रिसीव होती है जिससे हम कोई मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इसकी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जब किसी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स आते हैं एडमिशन लेने के लिए, तो उनका जो रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है उसमें स्टूडेंट्स नेम होता है, फादर नेम होता है, क्वालिफ़िकेशन वगैरह जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है वो हमारे पास बंडल्स ऑफ इंफॉर्मेशंस पड़ी होती हैं, जो रॉ फैक्ट्स पड़े होते हैं। तो उसको जब हम प्रोसेस करते हैं, वो प्रोसेस हम किस तरह से करते हैं कि जब हम उन स्टूडेंट्स को इनरोल करते हैं तो फिर उनको डिफरेंट क्लासेस में, डिफरेंट सब्जेक्ट्स में डिवाइड करते हैं। जब उनको डिवाइड कर लिया जाता है फिर हम उनको फर्दर डिवाइड करते हैं कि हाँ जी किसके पेंडिंग ड्यूज़ हैं, किसके कितने कोर्सेज रजिस्टर्ड हैं, किसके कितने आवर्स रजिस्टर्ड हैं। वो सारी इन्फॉर्मेशन जो हमें रिसीव होती है वो उसी बेसिक रॉ फैक्ट से हम हासिल कर रहे होते हैं। लेकिन क्या होता है कि उस रॉ फैक्ट्स को हमने प्रोसेस किया और इस इंफॉर्मेशन तक हम पहुँचे कि ड्यूज़ किसके पेंडिंग है, कितने क्रेडिट आवर्स या सब्जेक्ट्स के स्टूडेंट्स के रजिस्टर्ड हैं। फिर उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को डिस्कस किया गया। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की एक बेसिक डेफिनेशन मैंने आपके सामने शो की हुई है जिसमें हाई स्पीड टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं हम, और ये हमें मुख्तलिफ़
قسم کے فیچرز پرووائڈ کرتی ہے جو کہ آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں. گلوبل ولیج ڈیجیٹل کنورجنس کہ ہماری جتنی بھی وہ مینول چیزیں تھیں ان کو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے, اور یہ مختلف قسم کی انفارمیشن کنٹین کرتی ہے جیسے کہ گرافکس, آڈیو, مووی, ڈاکومنٹس یا کوئی اور چیز بھی ہو سکتی ہے ڈیجیٹل ٹائپ میں. پھر اس کے بعد آتے ہیں کمپوننٹس آف انفارمیشن ٹیکنالوجی. اس میں سب سے پہلا جو کمپوننٹ ہے آپ کا وہ کمپیوٹر ہے, اور اگر لیٹسٹ ریسرچ یا لیٹسٹ ٹرینڈ کو دیکھا جائے تو کمپیوٹر کے ساتھ اور بھی کافی ساری چیزیں شامل ہو جاتی ہیں جیسے کہ ٹیب, موبائل اور اس طرح کی اسمارٹ ریسٹ واچ, اس طرح کی ساری چیزیں. پھر کمیونیکیشن لنک, اور تیسری اس چیز کے اس کے نو ہاؤ ہو کہ اس کو یوز کس طرح سے کرنا ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے ایک ڈائیگرام شو کی ہوئی ہے. سب سے پہلے ہم اس کو دیکھیں کہ ایک پرسن جو کمپیوٹر یوز کرتا ہے یا انفارمیشن ٹیکنالوجی کو یوز کرتا ہے, اور وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے یوز ہونے والے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں وہ سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کا کمبینیشن ہوتے ہیں. اس کو ہم ڈیٹا ان پٹ کے طور پہ دیتے ہیں, وہ اس کو پروسیس کر کے انفارمیشن کریٹ کرتا ہے. وہ انفارمیشن ہم اپنے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں اور اس کو نیٹ ورک پہ اسپریڈ بھی کر سکتے ہیں باقی یوزرس کے ساتھ. پھر اس کے بعد آتا ہے ڈیٹا پروسیسنگ لائف سائیکل. اس میں ہم ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں, جو را فیکٹس ہم کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کو پھر پریپیئر کرتے ہیں بطور ان پٹ دینے کے لیے. جب وہ سسٹم کو ان پٹ دی جاتی ہے سسٹم ان کو پروسیس کرتا ہے, اور جو آؤٹ پٹ ہمیں ملتی ہے وہ انفارمیشن مل رہی ہوتی ہے. اس انفارمیشن کو ہم اپنے لیے اسٹور بھی کر سکتے ہیں, انٹرنیٹ پہ اسپریڈ بھی کر سکتے ہیں, اور جو اسٹور شدہ ہے اس کو لیٹر آن بھی ہم یوز کر سکتے ہیں. پھر کمپوننٹس آف کمپیوٹر. تو سب سے پہلے جو ان پٹ کمپوننٹس ہوتے ہیں جس کے ذریعے ہم انفارمیشن کسی کمپیوٹر کو دیتے ہیں جیسے کہ کی بورڈ, ماؤس, مائکرو فون, اسکینر, کیمرہ وغیرہ. اس میں ہم کوئی انفارمیشن انٹر کر رہے ہوتے ہیں کسی کمپیوٹر میں. اس کے بعد آؤٹ پٹ ڈیوائسز جس میں ہم کمپیوٹر سے آؤٹ پٹ یعنی کہ کمپیوٹر ہمیں کچھ انفارمیشن دے رہا ہوتا ہے, اور وہ کس طرح سے دیتا ہے جس طرح ہم مانیٹر پہ دیکھ کے اسکرین پہ کچھ انفارمیشن ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے, پرنٹر پہ پرنٹ نکل کے آ رہا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد سسٹم یونٹ کیا ہوتا ہے کہ ایک جس کو ہم عام زبان میں سی پی یو کہتے ہیں. یہ ایک کنٹینر ٹائپ چیز ہوتی ہے جس میں ہمارے الیکٹرانک کمپوننٹس ہوتے ہیں جو مل کے کمپیوٹر کو بنا رہے ہوتے ہیں, جیسا کہ اس میں شامل ہوتے ہیں مدر بورڈ, سی پی یو, میموری اور اس طرح کے بیسک پارٹس اس میں شامل ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد ساتھ ہی اسٹوریج ڈیوائسز جس میں ہم اپنا ڈیٹا اسٹور کر سکتے ہیں, اور کمیونیکیٹنگ ڈیوائس جس طرح سے ڈی ایس ایل, ڈائل اپ موڈم اور وائرلیس اینٹینا وغیرہ اس میں شامل ہیں. پھر کریکٹرسٹکس آف کمپیوٹر. یہ ہمارے کام کو اسپیڈ اپ کرتا ہے, ہیوی اسٹوریج پرووائڈ کرتا ہے, پروسیسنگ فاسٹ ہوتی ہے, ایکوریسی اس میں 100% تقریباً ہوتی ہے, اور ریکالنگ ہماری جو اسٹور شدہ انفارمیشن ہے ہم اس کو کسی بھی ٹائم ریکال کر سکتے ہیں, اور کنٹرول سیکوینس یہ ہائیلی سیکوینس کو فالو کرتا ہے. جیسے آپ اس کو انسٹرکشن پرووائڈ کرتے ہیں ویسے ہی اس نے کام کرنا ہے, اور یہ کنسسٹنسی کے ساتھ یعنی کہ اس نے بور نہیں ہونا, اس نے تھکنا نہیں ہے, یہ اپنا کام کنٹینیوسلی تسلسل کے ساتھ کرتا رہتا ہے. پھر کمیونیکیشن. یہ ہمارے دوسرے کمپیوٹر یا یوزر کے ساتھ کمیونیکیشن لنک بلٹ اپ کرتا ہے, ہم اپنی چیزیں شیئر کر سکتے ہیں. ورسٹائل. اس کا مطلب کہ ہم اپنا ہر کام اس میں کر سکتے ہیں, ہم آفس ورک کر سکتے ہیں, ہم موویز دیکھ سکتے ہیں, ہم کوئی اور بجٹ وغیرہ اس پہ ڈیزائن کر سکتے ہیں, کوئی اینیمیشنز بنا سکتے ہیں, سیمولیشنز کر سکتے ہیں, یعنی کہ یہ ہر ڈومین میں کام کرتا ہے. پھر اس کی یہ نان فیلنگس انٹیٹی ہے, نان انٹیلیجنس ہے, جتنا آپ اس کو بتائیں گے اتنا ہی کام کرے گا. اور کاسٹ ریجیکشن. جو ہم مینول طریقے سے جو کام کر رہے ہوتے ہیں, لیٹس سپوز ایک چھوٹی سی ایگزامپل لیتا ہوں کہ آپ پوسٹ آفس کے ذریعے کوئی ڈاک بھیجتے ہیں, وہ آپ کو کتنے کاسٹ آتی ہے, اور اگر آپ وہی چیز کسی کو ای میل ایڈریس کے ذریعے بھیج دیتے ہیں اس کی کتنی کاسٹ آتی ہے, تو وہ آپ کو بہتر اندازہ ہو رہا ہوگا. یہاں تک اتنا ہی ہے. اگلے لیکچر میں ہم مزید کچھ ڈیپلی چیزیں اسٹڈی کریں گے. یہاں تک تو بیسکس آف کمپیوٹر آ گئی ہیں, تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم کچھ ایڈوانس چیزیں اسٹڈی کریں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.